all the time, like my mom. She should give more than she receives, like my mom. Basically, what I'm trying to say is we should be like yin and yang, like my mom and dad. फिर तो समझो हो चुकी. हाँ वैसे आइडियल चॉइस है. खातून मशरक़ की तस्वीर है. ज़िंदगी आसान हो जाएगी अगर ऐसी मिल जाए तो. वो भी खुश, तुम भी खुश, बच्चे भी खुश और खुर्रम. मेरे बच्चे का नाम खुर्रम रखूं? अबे नहीं आड़ू, ऐसा कहते हैं. अच्छा कहते हैं. एक बात बताओ आप, गली में फ़कीर फ़कीर हो विच उन्हें जो पुकारता, अल्लाह के नाम पे पैसा दे बाबा, अल्लाह तुम्हारे घर में बरकत देगा, उसका क्या मतलब? मतलब ये कि तुम्हारी कमाई में, रिज्क में अल्लाह बरकत अता फरमाएगा. ऐसा? मैं समझा अल्लाह मियाँ घर में छोटा सा प्यारा सा बरकत देंगे बोल के. इसका नाम आड़ू रखते तो अच्छा था. आड़ू नहीं हूं मैं. कल अल्लामा इकबाल का शिकवा पढ़ रहा था. क्या लिखे भाई? हाँ वो तो जज्बात में लिखा था उन्होंने, लेकिन फिर जो बाद में जवाब शिकवा लिखा वो पढ़ना चाहिए और उस पर गौर करना चाहिए. लाओ ज़रा फिर से पढ़ें. तुम शिकवा पढ़ो और मैं जवाब शिकवा पढ़ता हूँ. ओ शतरंजी, सतरंगी वाला. तुम लगे रहो मन्ना, लगे रहो. शिकवा. क्यों जियाकार बनूं, सूद फरामोश रहूं, फिक्र फरदा न करूं, महवे गमे दोष रहूं, नाले बुलबुल के सुनूं और हमतन गोश रहूं, हम नवा मैं भी कोई गुल हूं के खामोश रहूं. जुरत आमोज मेरी ताबे सुखन है मुझको, शिकवा अल्लाह से खाकुम बदहन है मुझको. है बजा शेवे तस्लीम में मशहूर हैं हम, किस्सा दर्द सुनाते हैं कि मजबूर हैं हम. साज़े खामोश हैं, फरियाद से मामूर हैं हम, नाला आता है अगर लब पे तो माजूर हैं हम. ए खुदा शिकवा अरबाब वफा भी सुन ले, खू गरे हमद से थोड़ा सा गिला भी सुन ले. थी तो मौजूद अजल से ही तेरी ज़ाते कदीम, फूल था ज़ेब चमन पर न परेशान थी शमीम. शर्त इंसाफ है ए साहिब अल्ताफ़ अमीम, बुए गुल फैलती किस तरह जो होती न नसीम. हमको जमीयत खातिर ये परेशानी थी, वरना उम्मत तेरे महबूब की दीवानी थी. हमसे पहले था अजब तेरे जहां का मंजर, कहीं मस्जूद थे पत्थर, कहीं माबूद शजर. खू गरे पै करे महसूस थी इंसान की नज़र, मानता फिर कोई अनदेखे खुदा को क्यों कर. तुझको मालूम है लेता था कोई नाम तेरा, कुव्वते बाजुए मुस्लिम ने किया काम तेरा. बस रहे थे यहीं सल्जूक भी तुरानी भी, अहले चीन चीन में ईरान में सासानी भी. इसी मामूरे में आबाद थे यूनानी भी, इसी दुनिया में यहूदी भी थे नसरानी भी. पर तेरे नाम पे तलवार उठाई किसने, बात जो बिगड़ी हुई थी वो बनाई किसने. थे हम ही एक तेरे मारे का आराओं में, खुशकियों में कभी लड़ते कभी दरियाओं में. दी अजाने कभी यूरोप के कलीसाओं में, कभी अफ्रीका के तपते हुए सहराओं में. शान आंखों में न जचती थी जहांदारों की, कलेमा पढ़ते थे हम छाँव में तलवारों की. हम जो जीते थे तो जंगों की मुसीबत के लिए, और मरते थे तेरे नाम की अजमत के लिए. थी न कुछ तैग जनी अपनी हुकूमत के लिए, सर बकफ फिरते थे क्या दहर में दौलत के लिए. कौम अपनी जो जरो माले जहां पर मरती, बुत फरोशी के एवज बुत शिकनी क्यों करती. टल न सकते थे अगर जंग में अड़ जाते थे, पांव शेरों के भी मैदान से उखड़ जाते थे. तुझसे सरकश हुआ कोई तो बिगड़ जाते थे, तैग क्या चीज है हम तोप से लड़ जाते थे. नक्श तौहीद का हर दिल पे बिठाया हमने, जेर खंजर भी ये पैगाम सुनाया हमने. तू ही कह दे
کہ اکھاڑا در خیبر کس نے، شہر قیصر کا جو تھا اس کو کیا سر کس نے، توڑے مخلوق خداوندوں کے پیکر کس نے، کاٹ کر رکھ دیے کفار کے لشکر کس نے ٹھنڈا کیا آتش کدے ایراں کو، کس نے پھر زندہ کیا تذکرے یزداں کو، کون سی قوم فقط تیری طلبگار ہوئی اور تیرے لیے زحمت کشے پیکار ہوئی، کس کی شمشیر جہانگیر جہاندار ہوئی، کس کی تکبیر سے دنیا تیری بیدار ہوئی، کس کی ہیبت سے صنم سہمے ہوئے رہتے تھے، منہ کے بل گر کے ہو اللہ احد کہتے تھے، آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز، قبلہ روح ہو کے زمیں بوس ہوئی قوم حجاز، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا اور نہ کوئی بندہ نواز، بندہ و صاحب و محتاج و غنی ایک ہوئے، تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے، محفل کون و مقام سحر و شام پھرے، میں توحید کو لے کر صفت جام پھرے، کوہ میں دشت میں لے کر تیرا پیغام پھرے، اور معلوم ہے تجھ کو کبھی ناکام پھرے، دشت تو دشت ہیں دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے، صفحہ دہر سے باطل کو مٹایا ہم نے، نو انسان کو غلامی سے چھڑایا ہم نے، تیرے کعبے کو جبینوں سے بسایا ہم نے، تیرے قرآن کو سینوں سے لگایا ہم نے، پھر بھی ہم سے یہ گلہ ہے کہ وفادار نہیں، ہم وفادار نہیں تو بھی تو دلدار نہیں، امتیں اور بھی ہیں ان میں گنہگار بھی ہیں، عجز والے بھی ہیں مست مئے پندار بھی ہیں، ان میں کاہل بھی ہیں غافل بھی ہیں ہوشیار بھی ہیں، سینکڑوں ہیں کہ تیرے نام سے بیزار بھی ہیں، رحمتیں ہیں تیری اغیار کے کاشانوں پر، برق گرتی ہے تو بیچارے مسلمانوں پر، بت صنم خانوں میں کہتے ہیں مسلمان گئے، ہے خوشی ان کو کہ کعبے کے نگہبان گئے، منزل دہر سے اونٹوں کے ہدی خوان گئے، اپنی بغلوں میں دبائے ہوئے قرآن گئے، خندہ زن کفر ہے احساس تجھے ہے کہ نہیں، اپنی توحید کا کچھ پاس تجھے ہے کہ نہیں، یہ شکایت نہیں ہے ان کے خزانے معمور، نہیں محفل میں جنہیں بات بھی کرنے کا شعور، قہر تو یہ ہے کہ کافر کو ملے حور و قصور، اور بیچارے مسلمان کو فقط وعدہ حور، اب وہ الطاف نہیں ہم پہ عنایات نہیں، بات یہ کیا ہے کہ پہلی سی مدارات نہیں، کیوں مسلمانوں میں ہے دولت دنیا نایاب، تیری قدرت تو ہے وہ جس کی نہ حد ہے نہ حساب، تو جو چاہے تو اٹھے سینہ صحرا سے حباب، رہ روے دشت ہو سیلی زدہ موج سراب، تانے اغیار ہے رسوائی ہے ناداری ہے، کیا تیرے نام پہ مرنے کا عوض خواری ہے، بنی اغیار کی اب چاہنے والی دنیا، رہ گئی اپنے لیے ایک خیالی دنیا، ہم تو رخصت ہوئے اوروں نے سنبھالی دنیا، پھر نہ کہنا ہوئی توحید سے خالی دنیا، ہم تو جیتے ہیں کہ دنیا میں تیرا نام رہے، کہیں ممکن ہے کہ ساقی نہ رہے جام رہے، تیری محفل بھی گئی چاہنے والے بھی گئے، شب کی آہیں بھی گئیں صبح کے نالے بھی گئے، دل تجھے دے بھی گئے اپنا صلہ لے بھی گئے، آ کے بیٹھے بھی نہ تھے اور نکالے بھی گئے، آئے عشاق گئے وعدہ فردہ لے کر، اب انہیں ڈھونڈ چراغ رخ زیبا لے کر، درد لیلا بھی وہی قیس کا پہلو بھی وہی، نجد کے دشت و جبل میں رمے آہو بھی وہی، عشق کا دل بھی وہی حسن کا جادو بھی وہی، امت احمد مرسل بھی وہی تو بھی وہی،